अस्सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे हम चारों की तरह। आज एक और वीडियो, उसका टाइटल है जी पाक मीडिया क्राइंग एज हाफिज सईद सन हैज किडनैप्ड बाय रॉ। और ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। हिंदुस्तान तक इनके चैनल का नाम है, उनको भी सब्सक्राइब कीजिए, हमें भी सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली, मेरे साथ है नदीम इकबाल, मोहम्मद समीर खोखर। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। और बड़ी खबर ऐसे है कि पाकिस्तान में हड़कंप मचा है। आतंकी हाफिज का बेटा गायब हो गया है। ये जिन्होंने भी किया है वो बड़ा एक स्ट्रेटेजिक सोच रखने वाले हैं। और ये रॉ वाले लोग जो हैं, इनका ताल्लुक मोसाड से भी है, इनका ताल्लुक CIA से भी है, तो ये जानते हैं अपने टारगेट करना। आज ही खबर आई कि साहब हमारे जो है वो डॉक्टर हाफिज सईद साहब, जो बड़े डॉक्टर हैं, आपको भी पता होगा, वो बड़े डॉक्टर साहब के छोटे साहबजादे कमालुद्दीन सिद्दीकी साहब, उनको अगवा कर लिया गया। और उनको अगवा भी कहाँ से किया गया? पेशावर से अगवा कर लिया गया। रॉ हमारे ख़िलाफ़ है, और फिर जाहिर है कि बहुत पूरी कुव्वत से वो हमारे और एलानिया इसके ख़िलाफ़ है। मसला तो ये हुआ ना कि हमारी इंटेलिजेंस इसको खबर नहीं मिली कि हमला होने वाला है, ना कोई वार्निंग थी कहीं। इसका मतलब ये सरप्राइज अटैक था। तो ये लोग हमारे एजेंट बनेंगे। कैसे बनेंगे? सिंपल सी बात है, 4-5 करोड़ रुपए का बजट है। एक मौलवी को बोला कि भाई देखो, तुम्हारी तनख्वाह की, इनको ये 5,000 रुपये मिलते हैं, ज़्यादा पैसे मिलते नहीं हैं। उनसे बोलना, देखो मौलवी साहब, SUV आपको देंगे, एप्पल का मोबाइल फ़ोन आपके पास होगा, मकान आपको देंगे। रॉ है, पैसा उनका है, मास्टरमाइंड वो है, लेकिन करने वाले तो पाकिस्तानी है ना, दहशतगर्द। वो पाकिस्तान में मुकीम है, उनकी इंटेलिजेंस भी है, उनके पास वसाइल भी हैं, उनके स्लीपर सेल भी हैं। हमारे जो कमालुद्दीन सिद्दीकी साहब हैं, इनका अबडक्शन किसने किया, अपहरण किसने किया, ये भी बता रहे हैं कि साहब अननोन लोगों ने किया। तो ये जो अननोन लोगों का खौफ है, ये पूरी दुनिया में फैलता जा रहा है। पाकिस्तान, मुझे एक बार बताएं, आर्मी ने आपका क्या बिगाड़ा है? हम 5-5 साल 6-6 साल अपनी माओ बहनों से दूर ड्यूटी करते हैं आपकी गालियां खाने के लिए। जय हिंद दोस्तों, कल रात से पूरे पाकिस्तानी आर्मी, ISI, पाकिस्तानी खुफिया एजेंसीज के होशो हवास उड़े हुए हैं कि एकदम सिक्योरिटी पैक, यानी पाकिस्तानी आर्मी ने जिनको शरण दिया हुआ था, छुपाया हुआ था, हाफिज सईद के छोटे बेटे अंतरराष्ट्रीय टेररिस्ट घोषित हो चुके हैं, कमालुद्दीन सईद, उनको घर से किन्हीं अननोन ने अगवा कर लिया है। और पाकिस्तानी जो न्यूज चैनल है उसमें अब बड़ी बड़ी डिबेट्स हो रही हैं कि कैसे रॉ ने उनको एक तरीके से, काफी दिन से उन पे नजर बनाई हुई थी, और फिर अगवा करके उनको कहाँ ले गए, भारत ले गए, पता नहीं कहाँ ले गए, वो तो मुझे भी नहीं पता। लेकिन इसमें रॉ का हाथ माना जा रहा है। रॉ का हाथ है या नहीं है, या अननोन लोगों ने किया है। लेकिन दोस्तों, जितने भी भारत के दुश्मन हैं, उनको एक एक करके अननोन लोग खर्च करते जा रहे हैं। अभी कमालुद्दीन सईद गायब हो गए, अब अगला नंबर शायद हाफिज सईद का ही हो, क्योंकि उनके छोटे बेटे को तो उठा लिया गया। और दोस्तों सच बताऊं, इस समय पूरे पाकिस्तान में डर का माहौल है कि कहां कहां भारतीय रॉ एजेंट्स, खुफिया एजेंसी छुपे पड़े हैं और मेन बंदों को चुटकियों में से गायब कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, और इनके नाक के नीचे से इनको पता भी नहीं चल रहा है। तो दोस्तों, जिस तरीके से पहले मोसाद इजरायली खुफिया एजेंसी करती थी, कुछ वही करते हुए हमें भारतीय खुफिया एजेंसी भी नजर आ रही है। बेचारे, अब ये कितनी अजीब बात है कि पूरी दुनिया में कहीं भी आतंकवादी महफूज नहीं रह सकता। क्या आतंकवादियों का कोई ह्यूमन राइट नहीं है क्या? ये सारे के सारे ह्यूमन राइट्स वाले क्या कर रहे हैं? यानी ये हो क्या रहा है? हमारे इतने होनहार आतंकवादी, जो कि निज़ाम मुस्तफ़ा लाएंगे दुनिया में, पूरी दुनिया में, और निज़ाम मुस्तफ़ा से इस दुनिया को चलाएंगे, उनका अगर ये हाल होगा तो बाकी आप बताइए कि तो फिर सारे CIA वाले और सारे हमारे ये कनाडा के CSIS वाले ये करेंगे क्या? अब ये रा वाले क्या करना चाहते हैं, क्या प्रूव करना चाहते हैं? आखिरकार ये क्या मोसाद वाले हैं क्या? ये मोसाद जैसे आपकी इजराइल वाली है, उस तरह से करेंगे ये? जो अधिकार गोरों को है, वो अधिकार किसी भी भूरे काले को नहीं दिया जा सकता। इसी को कहते हैं रूल्स बेस्ड ऑर्डर। रॉ हमारे ख़िलाफ़ है, और फिर जाहिर है कि बहुत पूरी कुव्वत से वो हमारे और एलानिया इसके ख़िलाफ़ है। इंटेलिजेंस सेटअप है, और जैसे आपने फरमाया कि इस मुकाबले के अंदर बहरहाल इस जगह जो है ये हमारी कमज़ोरी सामने आई है। पीछे रॉ है, पैसा उनका है, मास्टरमाइंड वो है, लेकिन करने वाले तो पाकिस्तानी है ना, दहशतगर्द।
وہ پاکستان میں مقیم ہے, ان کی انٹیلیجنس بھی ہے, ان کے پاس وسائل بھی ہیں, ان کے سلیپر سیل بھی ہیں. دیکھیں جی, یہ پہلا حملہ نہیں ہے. پچھلے دنوں ابھی کوئٹہ میں سرینا میں ہوا, اس سے پہلے پی سی گوادر میں ہوا, اس سے پہلے کراچی کونسلیٹ جنرل میں ہوا. تو ایک پیٹرن ہے کہ اتنے ہائی پروفائل جگہ ہو یا داسو جیسے دور دراز جگہ ہو, جب یہ چاہتے ہیں دہشت گرد سٹرائک کرتے ہیں. تو ہمارے سسٹم میں ایک بہت بڑا ایک گیپ ہے اور ایک خلا ہے جو میرے خیال پل کرنی پڑے گی. یہ تو بات ہو گئی مشاہد صاحب, نہیں ہے جی. اس کے ساتھ ہی مگر یہ بتائیے گا کہ بہرحال چین جانتا ہے, اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی دشمنی اس وقت بھارت کے ساتھ ہے, پاکستان کی دشمنی بھارت کے ساتھ ہے, بھارت اعلانیہ دشمن ہے, بھارت اعلانیہ سی پیک کا مخالف ہے, بھارت تنہا نہیں ہے. یقیناً سیکیورٹی کی ذمہ داری ہماری تھی اور یہ ہمارا اس معاملے میں ویکنس سامنے آئی ہے. اتنا سیریس ہے کہ ایک تو یہ جو بریچ کیا ہے سیکیورٹی کا, جو ان کے پاس اس کی انٹیلیجنس تھی وہ تو اپنی جگہ. دیکھیں یہ بڑا ہائی پاورڈ, ایک اسٹریٹیجک, ایک سوفسٹیکیٹڈ ماسٹر مائنڈ پلاننگ ہوئی ہے. یہ صرف لوکلائزڈ آپریشن تھی. لوکلائز کو تو لوگوں کو استعمال کیا گیا, لیکن اوورآل جو ٹائمنگ کے حوالے سے, کانٹیکس کے حوالے سے, پاکستان کے رول کے حوالے سے, یہ جنہوں نے بھی کیا ہے وہ بڑا ایک اسٹریٹجک سوچ رکھنے والے ہیں. اور یہ را والے لوگ جو ہیں ان کا تعلق موساد سے بھی ہے, ان کا تعلق سی آئی اے سے بھی ہے, تو یہ جانتے ہیں اپنے ٹارگٹ کرنا. ٹھیک ہے, یہ تو سب کو پتا ہے. آپ جو جتنی پیپل آف پاکستان, مجھے ایک بار بتائیں, آرمی نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ ہم 5-5 سال 6-6 سال اپنی ماؤں بہنوں سے دور ڈیوٹی کرتے ہیں آپ کی گالیاں کھانے کے لیے. پہلی بات یہ, ہماری جگہ آپ ڈیوٹی پہ کھڑے ہو جائیں, ہم گھر چلے جاتے ہیں. نہیں, بڑی سخت ڈیوٹی ہے, بڑی. ہماری وجہ سے آپ آزاد پھر رہے ہو. آپ کل کو ہمیں گالیاں نکالو گے ایک لیڈر کے لیے. کیا نواز شریف کی ہسٹری پڑھی ہے آپ نے؟ شادان بگٹی کی ہسٹری پڑھی ہے؟ نواب اکبر بگٹی کی ہسٹری پڑھی ہے؟ ماں بہنوں کے قتل نہیں کیے, زرداری نے نہیں کیے. آج کس کو پتہ ہے بے نظیر کا قتل کس نے نہیں کیا؟ یار یہ بس ملی بھگت ہے, کچھ بھی نہیں ہے. افغانستان کے متعلق بل پاس ہوا ہے, افغانی نکال رہے ہیں. کیوں نکال رہے ہیں؟ افغانستان میں پاکستان کا حصہ ہے. افغانستان پاکستان کا حصہ کیسے ہو گیا؟ ہسٹری میں جائیں, پیچھے ہسٹری میں جائیں تو پاکستان افغانستان کا ایک حصہ ہے. بھائی پاکستان انڈیا سے بنا ہے, کیا ہو گیا آپ کو؟ یہ کون سی ہسٹری ہوا ہے؟ جب آزاد ہوا ہے, آزاد ہے, ہم ملک تھا ہی نہیں, 1947 میں بنا. ہماری کتابوں میں دیکھیں کبھی بھی نہیں بنا لکھا ہوا کہ پاکستان آزاد ہوا. ہمیں دکھائے پاکستان کب بنا تھا, ہم کہتے ہیں 1947. تو آپ آزاد کیوں کہتے ہیں؟ آزاد تو تب ہوتا جب ملک ہوتا. آپ تو یہ بات ہی غلط کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں آپ نے کہا پاکستان آزاد ہوا, بنا ہے ملک ہمارا 1947 میں. محنت نے کی, محنت کس نے کی ہے؟ ارے وہ تو ہمارے فور فادر نے مل کے انگریزوں کے خلاف لڑا نا. وہ تو پھر قائد اعظم کا موٹیو تھا کہ بھئی مسلمانوں کو مشرقی اور مغربی پاکستان کو الگ ملک بنانا چاہیے, الگ ملک. تو گاندھی نے کہا ٹھیک ہے کہ بن جائے, قتل و غارت سے تو بہتر یہی ہے نا کہ ملک بنے. کتنا خون خرابہ اور ہوتا, لاکھوں لوگوں کی جانیں گی. لیکن ہم بات کریں بلوچستان, اب چلو نائلہ قادری بلوچ کی اگر بات کریں, وہ انڈیا میں بیٹھی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ بھارت ہماری مدد کرے, ہمیں پاکستان سے رہائی جاتی ہے. تو جب بھی ہمارا ملک کرتا ہے تو لوگ بھارت سے کیوں مدد مانگتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کا جو پاکستان ہے نا, آئی ایم ایف کا ایک بجٹ پاس ہوا ہے. اچھا, ٹھیک ہو گیا ہے, آپ اس کے کر رہی ہو. ٹھیک ہے, آپ کا بال کر رہی ہے, آپ کی آنے والی نسل کر رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ کا اگر کوئی اچھا لیڈر آ جائے, اب جیسے جسٹس صاحب آئے ہیں, صدارت سنبھالی ہے, اگر اچھے نکلے تو آپ کے پاکستان کا قرضہ معاف ہو سکتا ہے کہ جتنا پیسہ ٹیکس وغیرہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تھوڑا ٹیکس نہیں آتا. انسان کو مل کے جل کے پھر پاکستان کا دیکھنا چاہیے کہ یار یہ میرا ملک ہے. میں بلوچستان سے تعلق نہیں رکھتا, میں قلعہ دراور سے تعلق رکھتا ہوں, بہاول پور سے. مجھے 7 سال ہو گئے ٹرانسفر ٹو لاہور. میں اپنے باپ کے جنازے پہ نہیں گیا. کیا میں اس ماں کا بیٹا نہیں ہوں, اس باپ کا بیٹا نہیں ہوں؟ ہمیں فخر ہے ان وردی والوں پر. کرتا ہوں. آپ لوگ جسٹ میں اوپر جا رہا تھا, میں جب آرمی کے خلاف بولنے میں پھر واپس آیا ہوں. اچھی بات نہیں ہے یار, ہماری بھی بہنیں ہیں بھائی, آپ ہمارے بھائی ہو, یہ ہمارا ملک ہے. دیکھیں میں ایک چیز کروں, تو دوستو جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, پاکستانی آرمی کو پاکستان کے لوگ گالی دے رہے ہیں, اور بھارت کے جتنے بھی دشمن کو پاکستانی آرمی نے پناہ دیا ہوا ہے وہ ایک ایک کر کے خرچ ہوتے جا رہے ہیں. ابھی اس پہ اور ڈیبیٹ آج گرمائے گی کہ کیسے کمال الدین سعید کو غائب کیا گیا پاکستان سے. اس پہ بھی میں آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ دیتا رہوں گا کہ پاکستان میڈیا کیسے رو رہی ہے کہ ان کے گھر میں ناک کے نیچے سے ابھی جتنے خالصتانی تھے پاکستان میں ان کا صفایا کیا گیا تھا. اب یہ جماعتیں والے جو بندے ہیں جو مسلم دھرم کارڈ کے نام پہ بھارت میں
अल्लाह अकबर के नाम पे टेररिस्ट भेजते हैं, अब उनका सफाया चालू है। पाकिस्तान से पहले खालिस्तानी निकाले गए, अब ये अल्लाह अकबर वालों का बारी है। तो दोस्तों कमालुद्दीन सईद निकले जा चुके हैं, मतलब गायब हो चुके हैं। और अब अगला नंबर मेरे हिसाब से इनके पापा कमालुद्दीन सईद यानी हाफिज सईद का है। और ये भी अब इनके साथ भी ISI ने इनको अंडरग्राउंड कर दिया होगा, जमीन के नीचे। अब वहां से भी अगर अगर चाह ले, और या फिर अननोन, जो अननोन गायब कर रहे हैं, अननोन अगर चाह ले, क्योंकि अननोन ने जो किलिंग की है वो कनाडा से लेके, इटली से लेके, फ्रांस से लेके, UK से लेके, पाकिस्तान से लेके अमेरिका तक में किलिंग की है अननोन लोगों ने, जो भी भारत के दुश्मन थे। तो इससे आप लोग पता कर सकते हैं कि अगर हाफिज सईद पाताल आकाश कहीं भी छुप जाए, अगर अननोन बंदे उसके पीछे पड़ गए तो फिर छोड़ते नहीं है। फिर क्या पता 10 दिन बाद ये न्यूज आ रही हो कि अननोन बंदों ने हाफिज सईद को खर्च कर दिया, या फिर हाफिज सईद को अगवा कर लिया, या हाफिज सईद का ये हो गया, या फिर मसूद अजहर, इनका भी नाम हिट लिस्ट में है। और भी बहुत लोग अभी खर्च होने के लिए, जो कि पैदा तो हो गए लेकिन खर्च होना इनका जरूरी है। तो देखते हैं अब इनका क्या होता है। लेकिन वही है, कमालुद्दीन सईद जो बड़ी न्यूज है, अब ये हॉट डिबेट होगी, इस पे देखते हैं क्या होता है। पाकिस्तान मीडिया या तो इसको छुपाने की कोशिश करेगी, और या तो ओपनली रॉ का नाम बदनाम करने की कोशिश करेगी। बट ऐसे काम में अगर भारत ने किया भी है, रॉ ने कुछ किया भी है, तो ये तो बहुत फक्र की बात है यार। भारत के हजारों लोगों को मारने में इनकी जिम्मेदारी है, और कई हमारे भारतीय सेना के जवान इनकी वजह से वीर गति को प्राप्त हुए। तो बिल्कुल अगर भारत ने ऐसा किया तो नो डाउट कोई गलती नहीं है जी। वाकई जी ये बात है। सबसे पहले तो ये है कि बेशक वो टेररिस्ट है, बेशक जो भी है, वो एक अलग चीज है, लेकिन पाकिस्तान में घुस के किसी को भी ऐसे, अभी जैसे इंडिया कह रहा है कि उनको शे ISI की, ठीक है, ISI उनको बना देती है, तो ISI की नाव के नीचे से वो रॉ लेके निकल गई है। कैसे? सोचने वाली बात तो ये है ना। फिर या तो हमारी सिक्योरिटी में कमी है, या हमारी नंबर 1 एजेंसी जो है वो नंबर 2 पे आ चुकी है। सीधी बात है ना। अगर तो नंबर 1 है तो फिर तो ये सारा कुछ होता ही ना। उन्होंने मैसेज किया था कि आपके अपने लोग जो हैं वो बीच में वो मिले हुए हैं, और वो तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में आजकल किसी के आगे भी पैसे फेंके वो आपका साथ देगा। आजकल जो पाकिस्तान के हालात हो चुके हैं ना, यकीन करें पाकिस्तान के किसी भी बंदे को कुछ भी देंगे आप लोग, वो आपका साथ देना शुरू कर देगा। अभी पाकिस्तान की सोच ऐसी होगी लोगों की, यहाँ के लोगों की, तो हो सकता है वो यहाँ के लोग भी शामिल हों, और दूसरे स्लीपर सेल्स भी होते हैं, वो भी एक्टिव हो जाते हैं ऐसे कामों में। वो कोई पता नहीं है, हम चारों में से कोई एक हो। वैसे बात कर रहा हूँ, एक समझाने के लिए कह रहा हूँ। अच्छा, एक समझाने के लिए कह रहा हूँ कि आप लोगों को इतना भी नहीं पता चलेगा कि वो आपके साथ बैठे होते हैं। स्लीपर सेल जो होते हैं वो इतना घुल मिल चुके होते हैं ना, जब तक उनको कोई बड़ा मिशन आना है ना, तब उनको जगाना है, तभी वो अपना काम सारा छोड़ के उतर जाएंगे, और अपना काम करके तो वापस पिछली जिंदगी भूले होते हैं वो। एक किस्म का उनका कोई किसी को कोई पता नहीं होता। हो सकता है हमारे गाँव में हो सकता है, ये कोई पता नहीं होता। और ये स्लीपर सेल होते हैं, यही होते हैं जो कि सारी इंफॉर्मेशन भी इकट्ठी करते रहते हैं। जब उनको ऑर्डर आता है तो बीच में वो एक सहूलतकारी के तौर पे काम करते हैं। कुछ जो है वो जिनको खरीदा जाता है वो कहीं के भी हो सकते हैं, इंडिया में भी होते हैं जिनको स्लीपर सेल इंडिया में भी हैं, ISI के भी हैं, और भी एजेंसियों के होते हैं, स्लीपर सेल भी होते हैं। उसके अलावा लोग भी खरीदे हुए होते हैं। जाहिर है यार, एक बात है, अगर बॉर्डर सारे बंद हैं, सारे क्लोज हैं, चेकिंग के बगैर कोई आता जाता नहीं है, तो फिर कैसे आ जाते हैं ये सारे? ये सिर्फ ऐसे ही आते हैं क्योंकि वहां पे बॉर्डर पे भी काफी गद्दार होते हैं जो कि मिले होते हैं, चाहे वो इंडिया वाली साइड पे हो चाहे पाकिस्तान वाली साइड पे हो। वो सहूलतकारी करते हैं और वही अंदर लेके आते हैं सबको। बाकी ये इनके साथ क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, यकीन करें हमें कोई उससे नहीं है। मेरा पता है कैसे में मौका है, ISI का इसमें कोई रोल नहीं है, ना ये इसी के नाक के नीचे से निकाल के लेके। वजह पता क्या है कि ISI हमारी फौज इन लोगों को पहले करती थी, सपोर्ट इनको करती थी कि ये कश्मीर में ये जो भी कुछ हो जाए तो कर लें, फ्रीडम फाइटर समझ के उस टाइम की दिया, हेल्प दिया था। अभी कुछ अरसे से जब से मैंने होश संभाली है, अभी हमारे मुल्क को इन्होंने देखा कि नुकसान होता है, फिर इनको हमारी हुकूमत और हमारी जो भी इदारे उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। अभी ये हाफिज सईद हो गया या मसूद अजहर हो गया या जितने भी हमारे ऐसे कश्मीर के इशू पे जो भी बोलते हैं ना, एक मिनट, कश्मीर के इशू में जो भी बोलते हैं ना, ये अपने तहत करते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, हम मुसलमान हैं तो मुसलमान की हेल्प करेंगे, ये अपने तहत करते हैं। अभी ये उठा लिए गए हैं, जो भी इनका बच्चा था जो भी उठाया गया, तो ये हमारी नाकामी नहीं है, इनकी खुद अपनी नाकामी है। जब इन्होंने एक एक्शन लिया कि हम कश्मीर के लोगों के लिए कुछ करेंगे तो ये कर रहे थे, तो उसमें अभी इनको अपनी सिक्योरिटी तो इन्होंने खुद करनी है। अभी ISI तो उनको भी सपोर्ट नहीं करती, ना इनको कोई हमारी फौज सपोर्ट करती है। तो अगर वो करती तो मैं तब मानता हमारी ISI और हमारी फौज की नाकामी है कि इनका बंदा उठा लिया गया।
تو یہ تو ان کا بندہ ہی نہیں ہے. یہ تو ہوتے ہیں نا. باقی پہلے میں نے کہا یہ سپورٹ کرتے تھے, ابھی یہ خود اپنی ذات کی ہونی ہے. یہ ہماری پولیس ادارے جو ہے نا, یار پہلی بات ہے کہ باہر سے بندے آ کیسے جاتے ہیں. میں اسی چیز کی بات ابھی میں بتا دیتا ہوں نا. ابھی کوئی 5 تاریخ سے 10 تاریخ کے بعد نا, ستمبر 9 مہینے کی بات ہے, انڈیا سے 2 باپ بیٹا پاکستان آئے ہیں. وہ بھی افغانستان کے راستے سے آ کے انہوں نے دیکھا بارڈر بند تھے. وہ 2 بندے پاکستان انٹر ہوئے ہیں, کئی جگہ سے انہوں نے نا مطلب چیک کیا, تو ان کو خوانیوں نے بتایا کہ یہ راستہ کھلا ہے. ایک راستے کا بتایا, وہ ابھی میرے کو نام یاد نہیں رہا, اس ادھر فلائٹ لے کے نا کابل سے ادھر گئے ہیں, ادھر سے بھی 2 نمبر طریقے سے وہ پاکستان انٹر ہوئے ہیں. اور انٹر ہونے کے بعد ادھر سے انٹر ہونے کے بعد کراچی گئے ہیں. وہ دونوں باپ بیٹا بھی کراچی میں. پاکستان کے جو ہے نا یہ بکے ہوئے لوگ بہت زیادہ ہیں, اس لیے کہ ہماری غربت بہت زیادہ چل رہی ہے. ہمارے جو پاکستان رہ کے پاکستان میں کماتا ہے نا, وہ بہت مشکل سے اپنے حالات چلا رہا ہے. تو اس کو کوئی ایسا بندہ مل جائے, کو بولے کہ میں تم کو 30,000 دیتا ہوں. ابھی ان کو 30,000 دے کے وہ پاکستان میں انٹری انہوں نے کی ہے. جو بھی بندہ تھا نا اس میں ان کو 30,000 ملا, انہوں نے بولا ہم بارڈر کراس کروائیں گے. وہ دونوں باپ بیٹا 2 بریکیس اور سامان بھی تھا ان کے پاس, وہ سارا لے کے پاکستان انٹر ہوئے ہیں. تو وہ کراچی تک پہنچ گئے ہیں. کراچی جا کے انہوں نے, وہ میں نے ساری سٹوری دیکھی ہوئی ہے. وہ میں آپ کی بات اس طریقے سے داخل ہو جاتے ہیں کیونکہ داخل ہوتے ہیں افغانستان سے ہوتے ہیں. تو یہ نہیں ہونے چاہیے, ایجنسیوں کی غلطی ہے. میں یہی تو کہہ رہا ہوں, نہیں ہونے چاہیے. کیوں ہونے چاہیے افغانستان سے, کیوں ہونے جو بھی چاہیے؟ بیٹھی ہے بارڈروں پہ ان کی ناکامی ہے, ان کو ہی روکنا چاہیے. جیسے انڈیا میں نیپال سے ہوتے ہیں لوگ انٹر, ادھر سے ٹھیک ہے. جیسے وہ گئے ہیں, کیا نام ہے اس کا, او یار عورت نہیں گئی تھی, سیما ادھر گئی تھی, وہ نیپال کے راستے گئی ہے. اور بھی وہاں پہ اس کی چیکنگ بھی ہوئی ہے پاکستانی, اس کے پاس آئی ڈی کارڈ بھی تھا, پھر بھی نکل گئی ہے. تو وہاں پہ بھی تو بکے ہوتے ہیں, ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. یہی تو میں کہتا ہوں کہ یہ کو اسٹرانگ کرنا چاہیے. یہ جتنے بھی آتے ہیں باہر سے, یہ کوئی بھی نہیں آنا چاہیے, اور ان کا داخلہ بند ہونا چاہیے بغیر ویزا کا, بغیر یہ ساری چیکنگ کے بغیر اندر داخل نہیں ہونا چاہیے. انلیگل طریقے پہ بھی جہاں جہاں راستے ہیں وہاں پہ جو ہے سکیورٹی دینی چاہیے. اور دوسری رہی بات ہے کہ افغانستان کے راستے سے افغانستان کے بارڈر اس لیے بند کیے, اور افغانستانیوں کو کہا ہے کہ افغانیوں کو جو 50 لاکھ کے قریب ادھر انلیگل افغانی رہ رہے ہیں یا غیر ملکی رہ رہے ہیں, ان میں سے صرف کہہ رہے ہیں آفیشلی طور پہ کہہ رہے ہیں جی 11 لاکھ ہیں, لیکن میرے خیال میں 40-50 لاکھ ہیں, ٹھیک ہے, جو انلیگل ہے ادھر. ان سب کو یہاں سے نکالنا چاہیے. وہی بم دھماکے میں شامل ہوتے ہیں, وہی پیسے لے کے سارا کچھ کرتے ہیں. انہی میں سلیپر سیلز ہیں, انہی میں یہ سارے ہیں, ان نون بندے انہی میں شامل ہو گئے. باقی رہی بات کمال الدین سعید کی, تو وہ جانے, اس کا کام جانے. حافظ سعید کی وہ جانے, ان کا کام جانے. ہم ان کو سپورٹ بالکل نہیں کر رہے. باقی ہمارے اداروں کی غلطی ضرور ہے کہ اب ہمارے ملک میں سکیورٹی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ایک بات صرف کر رہے ہیں ہم, اس پہ بحث کر رہے ہیں. ہمیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں. وہ انڈیا کا انہوں نے نقصان کیا, اب وہ انڈیا ان کا نقصان کرے گا. وہ تو ہر کوئی کرتا ہے. اگر کوئی پاکستان کا نقصان کرے گا تو پاکستان بھی بیچوں بیچ میں جا کے ان کا نقصان ضرور کرے گا. تو وہ تو چلتا رہتا ہے, ٹھیک ہے. باقی رہی بات یہ ہے کہ ہمارے سکیورٹی پہ سوال اٹھتا ہے, یہ سکیورٹی کیوں نہیں صحیح, اس پہ ضرور سوال اٹھتا ہے. اور یہ ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے کہ یہ سکیورٹی فل کریں. آپ کے آئیڈیا میں کس نے غائب کیا یہ کچھ, آپ اگر آئیڈیا آپ کا ہے کہ کس نے غائب کیا, ایک آپ کا مائنڈ تھا نا ویڈیو دیکھنے کے بعد. میرا آئیڈیا پتہ کیا ہے, کیونکہ رو اور موساد دونوں ایک ہی ہیں, ٹھیک ہے. تو اور کس کا کام ہونا ہے, انٹیلیجنس کا کام ہوتا ہے, اور کس کا کام ہوتا ہے, کام کیا ہے اور کامیاب. حافظ سعید اور کس کا دشمن ہے, اسرائیل کا ہے اور اپنا انڈیا کا ہے. تو رو اور جو موساد ہے وہ دونوں مل کے کام کرتے ہیں. ویڈیو میں جیسا نام لیا گیا تو میرا بھی مائنڈ یہی ہے کہ را نے اپنا بدلہ لینے کے لیے کوشش کی. اس میں ٹکی چھپی بات تو ہے. ابھی یہ پاکستان سے بندہ نکال کے لے جاتے ہیں تو یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. بہرحال 26/11 جو ان کا ہوا تھا میرے خیال میں, وہ جو تاج محل پہ حملہ ہوا تھا, اس کا انہوں نے ڈائریکٹلی بولا تھا, انہوں نے مانا بھی تھا, ٹھیک ہے. حافظ سعید, ہاں. تو پھر یار وہ چھوڑتے ہیں اگر یہاں پہ وہ اب اتنا کچھ ہونے کے بعد ان کے سامنے نام آ چکا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بعد وہ ٹھنڈے پڑ گئے اور انہوں نے کچھ کیا نہیں اور ایسا تو نہیں ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی؟ تو میرے خیال میں جتنا وہ کام کر رہے تھے انہوں نے بیچ میں ٹریس ڈاؤن کیا پراپرلی. وہ علی بھائی کی بات ہوئی, اس سے بھی میں سہمت ہوں کہ یہ پراپرلی ان میں رہن سہن کے طریقے سے وہ پراپرلی سروائیو کرتے ہیں. نیا کرایہ دار آیا یا فلاں جگہ سے آیا, فلاں جگہ سے تعلق ہے, اور مذہب اس کا اور ہوگا, وہ چوز کرے گا کر کے وہ پراپر اس کے بارے میں سمجھے گا. ایک ایک چیز ان کو پتہ ہوتی ہے, اور وہ آپ کے محلے میں آپ کے گھر کے ساتھ ہو سکتے ہیں, ہمسائے ہوں آپ کے, اور وہ رہ رہے ہو آپ کے ساتھ, اتنے سالوں سے رہ رہے ہو. جب کوئی پوچھے بولے یہ تو 15 سال سے رہ رہے, 10 سال سے رہ رہے, بہت پرانے ہیں. تو ایٹ دی اینڈ ہوگا کیا, وہ جب ایکٹیویٹی کریں گے یا ٹریول کریں گے, ان کا ٹریول کرنے کا بھی پتہ نہیں چلے گا آپ کو کہ کہاں گئے ہیں, کدھر گئے ہیں, ٹھیک ہے نا.
تو وہ ایک قسم کا کہہ لیں کہ دوہری شخصیت لے کے چل رہے ہوتے ہیں. تو وہ انہوں نے اسی لیے جب وہ ایکٹیو ہوئے ہیں تو انہوں نے ان کا مین کام یہی تھا کہ مین بندہ تو نہیں پکڑا گیا, چلو یہ ایک موڑا ہے, اس کے تھرو ہم اس کو قابو کر سکتے ہیں. تو وہ انہوں نے کیا ہے, ان کا کرنا بنتا ہے. ہم کسی کو بھی سپورٹ نہیں کر رہے اس میں, یہ کلیئرلی بات ہے. تو ہم اس بندے کو تو بالکل بھی سپورٹ نہیں کر رہے جس نے مطلب بے گناہ لوگوں کی جان لی اور یہ سب کچھ کیا, اور وہ اعلانیہ بول بھی دے اور اس کے بعد بھی ہم اس کو سپورٹ کریں. تو ہم میں اور اس میں میرے حال میں فرق نہیں ہے. یار جہاں پہ بچوں اور عورتوں کی جانیں گئی ہیں وہ کیسے انسان ہو سکتا ہے؟ وہی نا, مطلب کہ ابھی کچھ لوگ نا ابھی بھی وہ جیسے فوجی بھائی بیچ میں آیا ہے, وہ اس نے ڈائریکٹلی کچھ بہت زیادہ بول دیا ایکسائٹمنٹ میں, اور لیکن یہ ہے کہ لیک آف نالج ہوتی ہے لوگوں میں, جذبات زیادہ ہوتے ہیں. تو وہ جذبات میں بار بار ایک ہی بات کر رہے تھے, ٹھیک ہے آپ لوگ کر رہے ہیں اور آپ سپورٹ کر رہے ہیں, ہم اس پوائنٹ کو بھی ابھی مینشن نہیں کر سکتے ویڈیو میں کہ وہ کیا سلسلہ ہے, لیکن آپ لوگ اپنی ڈیوٹی کرتے ہیں اور آپ کی حکومت وطنی نظر آتی ہے, نو ڈاؤٹ. ہم کچھ اور لوگوں کو سپورٹ نہیں کرتے, کرٹیسائز کرتے ہیں. عام سپاہی کو تو ہمارا یقین کریں سلوٹ ہے, جو بارڈر پہ کھڑے ہوئے ہیں, جو ملک کی سکیورٹی سنبھال رہے ہیں. عام فوجی کو تو ہمارا سلیوٹ ہے, ہمارے رشتے دار بھی ہیں فوج میں, ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بھی ابھی فوج کرپٹ کرداروں کو جو ہے نا ہم صرف یہ کہتے ہیں, ورنہ ہم فوج کے ساتھ ہیں ہمیشہ. عوام جو ہے وہ ہائپر ہوئی پڑی ہے, لیکن یہ ہے کہ آن روڈ آپ کسی سے بات پتہ کیا ہے, بات یہ ہے کہ اگر میں اداروں سے بولوں گا کہ اداروں کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے حالات ٹھیک کریں جتنے ہو جلدی ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر پاکستان کے حالات خراب ہوں گے تو یہاں کا عام بندہ بھی پیسے لے کے آپ کے خلاف ہو جائے گا. بالکل, یہ تو آپ کے لیے بھی نقصان ہے, پاکستان کے لیے بھی نقصان ہوگا. اس لیے پاکستان کے حالات ٹھیک ہونے چاہیے. یہ تو میں کہوں گا کہ ساؤتھ افریقہ جو ہے نا وہ سیم ٹو سیم کیسے بن گیا کہ کوئی بھی بندہ کہیں سے بھی اٹھا لو, وہ بیٹھا ہوا ہے کنارے پہ کہیں پہ کام کر رہا ہے, اس کو بھی بولو آؤ یار آنر کلنگ کرنی ہے, اتنے لوگ مارو, وہ کہے گا آؤ جی اتنے پیسے ملیں گے, بالکل ڈیل کرے گا, مار دے گا جا کے. جب اس کو لاکھوں میں روپیے مل جانے اکٹھے پاکستان میں رہ گئے, اس نے نہیں دیکھنا پھر کوئی بھی بھوک, کیونکہ ایسی چیز ہے غریبی, ایسی چیز ہے غریبی ایک لعنت ہے. مار تو اور آدمی اور رہا ہوتا ہے, پھر وہ سوچتا ہے کہ چلو اس طریقے سے مار جائیں گے, کچھ کریں گے, اگر نکل گیا تو پیسہ مل جائے گا. ویل کنٹریاں جو ہیں یورپین کنٹریاں جن کا نام لیتے ہیں, جن کو جانا چاہتے ہیں یار وہاں پہ کام کریں, وہاں پہ لوگ کر دیتے ہیں, وہاں پہ لوگ کرتے ہیں. تو یہاں پہ تو پھر غریبی ہے. تو یہاں پہ تو سسٹم ہی نہیں ہے, غریبی ہے, اوپر سے جناب کوئی لا امپلیمنٹ نہیں, اگر امپلیمنٹ بھی ہے تو کوئی عمل نہیں کر رہا, تو کیسے ہوگا؟ میں تو کسی بندے کو مارتے ہوئے میرے تو ہاتھ کانپیں گے. ابھی تو سوچ بھی نہیں آتی کہ کسی کو مارو. ابھی سعودیہ میں دیکھ ٹھیک ہے, سعودیہ کا واقعہ دیکھ لیں, کزن تھے, وہ تو غلطی سے ہوا نا, غلطی سے اسے ہو گیا, لیکن قانون اتنا انہوں نے قانون سخت ہے نا. میں ویسے بات کر رہا ہوں کہ میرا تو دل نہیں کرتا ہے, ٹھیک ہے, ایسا کچھ کرنے کا, لیکن لوگوں کو دیکھتا ہوں, کافی لوگوں کو یقین کرے پیسے لے کے 4-4 لاکھ 3-3 لاکھ روپے لے کے بھی جو ہے وہ قتل کر دیتے ہیں. کتنی نیوز آتی ہے. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ ان کے ہاتھ نہیں کانپتے کسی معصوم کی جان لینا, جس کے ساتھ اس کی دشمنی بھی نہیں ہے, جانتا بھی نہیں اس کو, جانتا بھی نہیں ہے اس کو. یار وہ یہی کہتے ہیں, ایک ہوتا ہے کہ کسی کے ساتھ نفرت ہوتی ہے, جیسے میری اس کے ساتھ نفرت ہو گئی, چلو پھر اس نفرت میں بندہ مار بھی دینا تو وہ سمجھ بھی آتی ہے کہ نفرت میں مارا گیا ہے. ایک جو ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں وہ یار نہ تو اس بندے کو جانتے ہیں, نہ اس کی دشمنی ہوتی ہے کوئی, نہ اس کے ساتھ کوئی نفرت ہوتی ہے, پھر ان کا دل کیسے کرتا ہے یار مارنے کو. کامن پیپل ٹیررسٹ. یہ چیز سوچنی چاہیے ویسے کہ ہمارے ادھر نا یہ غریبی ختم کرنی چاہیے اداروں کو, اور سب کو مل جل کے یہاں پہ کام کرنا چاہیے اور ملک کو سیدھا کرنا چاہیے, نہیں تو یہاں پہ ہر کوئی جو ہے وہ ٹیررسٹ ہی بنے. اور اپنی بارڈر لائن جو ہے وہ مضبوط کرنی چاہیے, بالکل سکیورٹی ٹھیک کرنی چاہیے. اور یہ سکیورٹی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اس کو پکڑ کے لے گئے اس لیے ہمیں درد ہو رہا ہے, نہیں, ہمیں درد یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی بھی آ جا سکتا ہے. ہم یہ بات اس وجہ سے کیا ہم نے جو سنا ہوا ہے چڑیا بھی پار نہیں مار سکتی, وہ پھر جھوٹ لگتا ہے, بکواس ہی ہے پھر. جی سمیر, ایک وہ کل کچھ لوگ کہتے ہیں نا, میں ایک اور بات مینشن کر دیتا ہوں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ سنیستان ہے, ٹھیک ہے, سنی لوگ رہتے ہیں, باقی یہاں پہ جینا مرنا حرام ہے. محرم میں جو جلوس نکلتا ہے شیعہ پہ جو ہے حملے ہوتے ہیں, ان کی امام بارگاہ میں جو ہے وہ دھماکے ہوتے ہیں. تو یار یہ کل ہمارے ادھر دھماکہ ہوا ہے, کل 12 ربیع الاول, ٹھیک ہے, 2 دھماکے ہوئے ہیں جلوس پہ, وہ سنیوں کے جلوس پہ ہوا ہے, تو وہ کس نے کروایا پھر. تو یہ چیز ہے کہ کچھ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ساری باتوں کا, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جی شیعہ ہیں تو اس لیے ان کو مار رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہوتی. یہ ٹیررسٹ کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, میں پہلے بھی بتا رہا ہوں, نہ وہ سنی ہوتا ہے, نہ شیعہ ہوتا ہے, نہ مسلم ہوتا ہے, نہ کافر ہوتا ہے, پتہ نہیں کیا ہی ہوتا ہے. سیدھی بات ہے, وہ کچھ اور ہی ہوتا ہے, وہ انسان ہی نہیں ہوتا جو ٹیررسٹ ہوتا ہے. ایک مسجد میں بم دھماکہ کر تو مسلمان تو نہیں کرے گا, چاہے وہ شیعہ کیوں نہیں ہے, چاہے کوئی اور کیوں نہیں ہے.
बस वो जिस मसले को उसने फॉलो किया और उसके पीछे फिर आवाम जो है हाँ, मस्जिद में धमाका किया, लोगों को मारा, मासूम लोगों को मारा। यकीन करें अगर हमें यहाँ पे बैठ के दुख होता है ना, इसी तरह हम सोचते हैं कि इंडिया में भी जब धमाके हुए ऐसे किए गए, वहां पे भी मासूम लोग मरे, तो उनको दुख नहीं होगा? बिल्कुल। तो उन्होंने अपना बदला तो फिर लेना है, तो वो ले रहे हैं। सिंपल सी बात है जी। जी बिल्कुल जी, ये वाकई पाकिस्तान की सिक्योरिटी की इंसल्ट है कि पाकिस्तान के मुल्क से एक बंदे को उठा के लेके जाना, तो ये मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। और टेररिस्ट की अगर बात करें तो टेररिस्ट ही होता है, वो किसी का भी नहीं होता। अगर वो एक इंसानियत का कत्ल करना पूरी इंसानियत का कत्ल है, बिना किसी जुर्म के, बिना किसी गलती के। अगर कोई एक बंदा किसी बंदे को कत्ल करता है तो वो समझ लो कि पूरी इंसानियत का कातिल है। वो किसी भी कंट्री का हो, चाहे पाकिस्तानी हो चाहे किसी अदर कंट्री का हो, हम बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते, हम उसके खिलाफ हैं। उसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए और उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, चाहे वो किसी भी कंट्री से ताल्लुक रखता हो। और रही बात पाकिस्तान के हालात की, तो वो बड़ों का मुहावरा एक बना हुआ है कि गुर्बत जो है वो 1000 बुराइयों की जड़ है। तो इससे जो है इस तरह के हालात अभी जो पैदा हो चुके हैं ना, तो पाकिस्तानी कौम में से किसी को भी खरीदना बड़ा आसान काम है। खरीदो और अपने जितनी भी इलीगल एक्टिविटीज है वो करवा सकता है बंदा। तो बिल्कुल पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है इसको चाहिए हालात अपने ठीक करना। और पाकिस्तान आर्मी की बात है तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तानी आर्मी का कोई रोल है मुल्क के हालात खराब करने में, क्योंकि किसी भी कंट्री की कोई भी आर्मी है वो एक पूरे मुल्क की जिम्मेदार होती है, वो एक पूरे मुल्क की सरबराह होती है। जब उसे लगता है कि सियासतदान जो है वो मुल्क उनके हाथों में खतरे में है, तो एक आर्मी ही तो एक इदारा है हर कंट्री के पास बचता है जो मुल्क को फिर संभालता है। तो हमारी जो पाकिस्तानी आर्मी है, जब उन्हें लगता है कि अब मुल्क हाथों में से निकलने लगा, तो वो डायरेक्ट इंटरफेयर नहीं करते, वो किसी तरीके से इंटरफेयर करके तो मुल्क को एक तरीके से बचा लेते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें आम फौजियों को या आम सिपाहियों को गालियां देना, उनके खिलाफ हो जाना, ये कोई अच्छी बात नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए। वो हमारे लिए बॉर्डरों में बैठे हुए हैं, अपनी बहनों से अपनी माओ से दूर है। कोई ईद का फेस्टिवल आता है तो वो नहीं कर सकते, उनके घर पे कोई फोतियां हो जाती हैं तो अक्सर नहीं जा सकते, कोई शादियां होती हैं तो नहीं जाते। तो वो हमारे लिए इतनी कुर्बानियां दे रही हैं यार, तो हमें इस चीज का एहसास होना चाहिए कि हमारे वो साहिबान हैं, हम उनकी रिस्पेक्ट करें। हाँ, कुछ लोग गलत हैं, मैं समझता हूँ कुछ लोग गलत हैं, लेकिन सोसाइटी में अगर चंद अपराध गलत है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरी सोसाइटी को ही गलत करार दें। जो गलत है उसके खिलाफ भी होना चाहिए, उसके खिलाफ प्रूफ के साथ बात भी करनी चाहिए। गलत को गलत ना कहने वाला भी गलत है। वो कहते हैं ना कि जुल्म करने वाले से ज्यादा जालिम वो है जो जुल्म खामोशी से सहता है, जो जुल्म के खिलाफ आवाज नहीं उठाता, जुल्म के खिलाफ बोलता नहीं है। तो बिल्कुल हम तो पाकिस्तान आर्मी के खैर खां हैं, हम दुआ करते हैं उनके लिए, और वो हमारे साहिबान हैं, हमारे दिलों में उनके लिए इज्जत है। और जो गलत लोग हैं हम उन्हें गलत कहते हैं, वो गलत हैं। तो बाकी रही बात अफगानिस्तान की, तो ये भाई साहब ने एक बात मेंशन की है कि ये पाकिस्तान अफगानिस्तान का हिस्सा था। मेरे ख्याल में उनकी हिस्ट्री थोड़ी सी कमजोर है, उन्हें पता नहीं है हिस्ट्री के बारे में। ऐसी बात नहीं है, ये पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था, ये एक हिंदुस्तान का ही हिस्सा था पाकिस्तान। और एक और बात कि वो कह रहे थे कि पाकिस्तान आजाद हुआ है। आजाद जो होता है ना, वो कंट्री होता है जो पहले से बना हो, जिसका पहले से वजूद हो, तो उसके ऊपर किसी ने कब्जा कर लिया हो, वो तो कहते हैं, उसको तो कहा जाता है कि आजाद। और जिस कंट्री का पहले से नाम ही नहीं है, नाम ही बाद में बना है, तो वो आजाद नहीं होता। वो एक मुल्क जो होता है वो न्यू तरीके से बना जाता है, उसको आजाद नहीं कहा जाता, उसको कहते हैं कि ये मुल्क बना है। 1947 को हम कहते हैं कि हमारा पाकिस्तान बना है। हमने कभी ये नहीं कहा, हमारी जो बुक्स हैं उसमें भी हमें यही पढ़ाया जाता है कि 14 अगस्त 1947 को जी पाकिस्तान बना। ये नहीं कहा गया कि पाकिस्तान आजाद। बस है मेंटालिटी। तो ये है कि क्योंकि आजादी की बात की जाए तो आजाद तो हिंदुस्तान हुआ है ना, पाकिस्तान तो आजाद नहीं हुआ, क्योंकि हिंदुस्तान जो है ये सारा खिता आजाद हुआ है लेकिन पाकिस्तान बना है। बाकी अफगानिस्तान जो है ना, अफगानिस्तान जो है ना हिंदुस्तान का एक हिस्सा था पहले,
वो पहले लागू हो गया था, फिर बाद में पाकिस्तान लागू हुआ है, और वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था मेरा। बिल्कुल। रही बात ये कमालुद्दीन को उठाने वाली, तो मैं तो इस बारे में फिल वक्त कुछ भी नहीं कहता, क्योंकि बिना प्रूफ के ना तो अमरा को गलत कह सकते हैं और ना हम, चूंकि इस वक्त पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ भी काफी सारे मामला खराब चल रहे हैं। उनको हमारी एजेंसियों ने उठाया, हाँ, किसी तो वजह से। ये भी मुमकिन है कि जो एजेंसियां अपना नाम बदनाम हो गया। देखो नहीं अभी तो पूरी नाम दुनिया में बदनाम हो ना हो इसलिए उठा के साइड किया हो, ये भी तो हो सकता है, सोचा जा सकता है, पर एजेंसियां, मेरा एक अपना तो ये तो हमें भी नहीं पता ना। तो ये भी हम तो आइडिया है कि जिस तरह पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ तनाजात चल रहे हैं, जिस तरह तनाजात चल रहे हैं, अभी मैंने कल एक वीडियो क्लिप देखा है कि अफगानिस्तान में से एक बंदा गुजर रहा था और वो पाकिस्तानी था, तो उसका कसूर सिर्फ ये था कि गाड़ी पे सिर्फ पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, तो उसको सारे अफगानिस्तान के जितने भी वो सिटी के पीपल थे उन्होंने बहुत मारा, बहुत ज्यादती की, उस बेचारे के कपड़े फाड़ दिए कि ये पाकिस्तानी बंदा है। मतलब इतना गुस्सा है अभी अफगानिस्तान की अवाम के अंदर पाकिस्तान के लिए। ब्लैक कलर की गाड़ी में। हाँ, तो आप ये सोचें कि वो पाकिस्तान के खिलाफ और क्या कुछ नहीं कर सकते। वो कहते हैं ना कि अक्सर इस तरह होता है कि हम यहाँ से इलीगल निकले हैं वापस। हाँ, हमारी एक्शन का रिएक्शन होता है। बिल्कुल, दो फ्रीकैन की जब दुश्मनी चल रही हो ना, तो अक्सर ऐसा होता है कि तीसरा बंदा जो है वो फायदा उठा देता है और उन्हें समझ ही नहीं आती कि वो है कौन। तीसरे बंदे का जो है वो एक सिक्का चल जाता है उस चीज को क्लियर करने में। और मैं कहता हूं कि अभी फिल वक्त तक इस टॉपिक पर किसी के ऊपर भी इल्जाम नहीं लगाना चाहिए कि फलां बंदे ने ये काम किया बिना प्रूफ के। जब साबित हो जाए तब देखा जाएगा। जबरदस्त वीडियो थी। क्या लगी कर पता नहीं क्या बेच रहा है भाई, आपको आवाज आ रही हो सेल करने वाला है। एनीवेज, वीडियो अच्छी थी। इनकी रिवीजन वीडियो की लिंक और हमारे चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, प्लीज जाएं, विजिट करें, चेक करें, सपोर्ट करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पीस।